बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नाज़रीन, मैं रफ़ीक मोल और आप देख रहे हैं वीटो न्यूज़। भारत का गुज़श्ता 75 सालों से ये वतीरा रहा है उनके हुक्मरानों का कि कोई भी नाकामी भारत के माथे पर जब लगती है, स्याह कालख उनके चेहरे पर मली जाती है, तो फिर उस नाकामी को तस्लीम करने की बजाय वो तमाम का तमाम मलबा बड़ी आसानी से पाकिस्तान के ऊपर डाल देते हैं। पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी, दुनिया की नंबर 1 इंटेलिजेंस एजेंसी ISI के ऊपर डाल देते हैं कि ये तमाम ISI ने किया है। हाल ही में भारत में अमृतपाल की गिरफ्तारी के हवाले से गुज़श्ता 1 माह से ऑपरेशन चल रहा है। भारतीय पंजाब में पूरी पंजाब की पुलिस, इसके अलावा भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसीज, वफाकी पुलिस और उनकी नाम नहाद आर्मी और उनकी इंतज़ामिया, पूरी स्टेट जो है वो एक अमृतपाल को गिरफ़्तार करने में दिन रात लगी हुई है, लेकिन उसको अभी तक गिरफ़्तार करने में बुरी तरह नाकाम हैं भारतीय तमाम इंटेलिजेंस एजेंसीज और उनकी फोर्सेस। और अब हुकूमत जो है वो अवाम के प्रेशर से बचने के लिए वो सारा मलबा डाल रही है पाकिस्तान के ऊपर। और अमृतपाल जो है वो एक खालिस्तान की तहरीक को लेकर चल रहा है और अब उसने एक नई रूह फूंक दिया भारत में खालिस्तान की तहरीक में। जितने भी सिख नौजवान हैं वो अमृतपाल को फॉलो कर रहे हैं और अमृतपाल की सोच पर चल रहे हैं, खालिस्तानी सोच पर। तो ये मुसलसल नाकाम हो रहे हैं। इनको तनकीद का भी निशाना है। मीडिया भी नरेंद्र मोदी और पंजाब हुकूमत के ऊपर चढ़ाई कर रहा है और ये सारा मलबा बड़ी आसानी से प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं उनके वज़रा, उनके पुलिस ऑफिसर्स कि ये ISI जो है वो अमृतपाल को बचा रही है। अमृतपाल की ढाल जो है वो ISI बनी हुई है और अमृतपाल जितनी डायरेक्शंस ले रहा है और उस पर जो चल रहा है, जो वो अमल कर रहा है और गिरफ्तारी से बचने के लिए, वो तमाम की तमाम डायरेक्शन ISI दे रही है। तो नाज़रीन, एक तो फ़ख्र की बात है हमारे लिए, पाकिस्तानियों के लिए। आप अंदाज़ा करें कि भारत बड़े दावे करता है, जब भी उनके मिनिस्टर्स आते हैं, बैठते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, तो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हर्जा सराई, पाकिस्तान को मलिया मेट कर देंगे, पाकिस्तान को तो हम पानी से बहा देंगे, पता नहीं क्या क्या। दुनिया का कोई भी ऐसा दावा नहीं जो वो पाकिस्तान के बारे में नहीं करते, पाकिस्तान की तबाही के बारे में। तो आप अंदाज़ा करें कि अमृतपाल एक छोटा सा पंजाब है भारत का। हमारा जो पाकिस्तान का पंजाब है वो बहुत बड़ा पंजाब है। भारत का बहुत ही छोटा सा खिता है पंजाब का। उस पंजाब के 2 शहर होशियारपुर और अमृतसर, जहां पर पुलिस ने फोकस किया हुआ है, तो गुज़श्ता 1 माह से हज़ारों की तादाद में पुलिस अफसरान, अहलकार, उनके DSP, SHOs, SP, वो पता नहीं कौन कौन से रैंक के ऑफिसर्स जो हैं वो अमृतपाल को गिरफ्तार करने पर लगे हैं। तमाम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है। भारत की नाम नहाद आर्मी, दहशतगर्द आर्मी भी, वो भी इसमें शामिल है। इंटेलिजेंस के उनके ऑफिसर्स, उनके अहलकार, जितनी भी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, राज समेत, वो सब लगे हुए हैं उनको गिरफ्तार करने के लिए और अपने ही देश में उन्हें गिरफ्तार करने के लिए, बैरूनी किसी देश में नहीं। तो वहाँ पर अंदाज़ा करें वो इस चीज़ को लेकर कह रहे हैं कि ISI ने उन्हें छुपाया हुआ है, उन्हें पनाह दिया है और ISI की डायरेक्शन पर वो सारा चल रहा है। तो ये तो बड़ी फ़ख्र की बात है। आप अंदाज़ा करें कि आप 1 अरब 40 करोड़ का मुल्क हैं, बहुत बड़ी इकॉनमी की बात करते हैं, बहुत बड़ी फ़ौज की बात करते हैं, दुनिया की बड़ी फ़ौज की बात करते हैं, दुनिया में इंटेलिजेंस की बड़ी बात करते हैं, IT की भारतीय बड़ी बात करते हैं। तो देखो फिर आपके घर में घुस के अगर आपका ये इल्ज़ाम सच ही है, सच मान लेते हैं, हालांकि पाकिस्तान की ISI इस तरह के चीप काम नहीं करती है। हमें ज़रूरत ही नहीं है आपके अंदरूनी मामलत में मुदाखलत करने की, हमारी ISI को ज़रूरत ही नहीं है। वो दुनिया की एक प्रोफेशनल एजेंसी है, दुनिया की बेहतरीन एजेंसी है, इंटेलिजेंस एजेंसी है। ऐसे छोटे मोटे काम करने के लिए तो उन्हें ज़रूरत ही नहीं है। अगर आपकी बात मान ही लें तो आप अंदाज़ा करें कि भारत पूरी दुनिया के सामने इस बात का इकरार कर रहा है कि पाकिस्तान की एजेंसी उसके मुल्क में इतनी मजबूत है, हमारी ISI, कि आप पूरा मुल्क मिलकर भी अपने मुल्क में उसको शिकस्त नहीं दे सकते, तो आप पाकिस्तान में क्या शिकस्त देंगे हमारी ISI को, या दीगर जगहों पर कैसे पाकिस्तान के अंदर आप जो है वो
کچھ کر سکتے ہیں، اپنے ناپاک عزائم میں کس طرح کامیاب ہو سکتے ہیں پاکستان میں. آپ سوچ لیں، آپ تو اپنے ملک میں ہماری آئی ایس آئی کو شکست نہیں دے سکتے. ایک امرت پال کو آپ گرفتار نہیں کر پا رہے. لعنت ہے آپ کے ایسے سسٹم پر، آپ کے ایسے نظام پر، آپ کے دعووں پر. آپ کے جو منسٹرز بڑے بڑے دعوے کر رہے ہیں ان کو ڈوب مرنا چاہیے ایک چلو بھر پانی میں کہ وہ ایک امرت پال کو گرفتار نہیں کر پا رہے. آئی ایس آئی نے اسے چھپا کے رکھا. کیسی بات ہے بھائی، ہمیں تو فخر کرنا چاہیے. تو لعنت ہے آپ کے اوپر، آپ کی انٹیلیجنس کے اوپر، آپ کے اداروں کے اوپر. آپ کی جو فورس ہے، بڑے دعوے کرتے ہیں آپ لوگ بیٹھ کے دنیا کے سامنے پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنے کے حوالے سے، پاکستان کو برباد کرنے کے حوالے سے. ایک امرت پال کو آپ گرفتار نہیں کر پا رہے. کبھی یہ شوشہ چھوڑ دیتے ہیں، امرت پال کا ساتھی گرفتار کر لیا ہے، پپل پریت کو گرفتار کر لیا، یہ اس کے ساتھ تھا. دلی سے جب امرت پال نکلا تو فلاں شہر سے، ہوشیارپور سے، گرداسپور سے، دوسرے ریاستوں سے ہوتا ہوا وہ یہاں پر پہنچا ہے. ہوشیارپور میں امرتسر تک اس نے پہنچایا ہے، اس کو گرفتار کر لیا ہے. جوگا سنگھ اس کا بڑا ہی قریبی ساتھی ہے، اس کو پولیس نے گرفتار کر لیا. اب پولیس امرت پال کے بالکل قریب پہنچ گئی ہے، 1 انچ کے فاصلے پر ہے. تو یہ 1 انچ کا فاصلہ 1 ماہ میں بھی ان سے طے نہیں ہو رہا. اندازہ کر لیں کہ امرت پال کیسا چھلاوا بن چکا ہے کہ انہیں گرفتار کرنا تو دور کی بات، انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ امرت پال کہاں پر ہے. پورا ہوشیارپور کی ایک ایک گلی، ایک ایک مکان، ایک ایک کونے کو چھان مارا ہے انہوں نے، ایک ایک کھیت کو چھان مارا ہے. یہاں تک کہ انہوں نے گندم کی فصل بہت تباہ کر دی ہے بیوقوفوں نے. گندم کا سیزن چل رہا ہے، ابھی کٹائی ہونی ہے گندم کی. ان بیوقوفوں نے ان گندم کی فصل کو بہت تباہ کیا ہے. وہاں سے اس کو ڈھونڈ رہے ہیں امرت پال کو گرفتار کرنے کے لیے. پورے 2 شہروں کو، امرتسر اور ہوشیارپور کو ناکہ بندی کر کے نو گو ایریا بنا دیا ان لوگوں نے. تمام شہریوں کے لیے انہیں پریشان کیا ہوا ہے اور انہیں گرفتار نہیں کر پا رہے. یہ دنیا کا ایٹمی ملک ہے، بہت بڑے ایٹم بم بنائے ہیں انہوں نے، بڑے بڑے میزائل بنائے ہیں پاکستان پر فائر کرنے کے لیے. تو جناب ایک امرت پال ان سے گرفتار نہیں ہو رہا. تو اندازہ کر لیں، اگر آئی ایس آئی آپ کو تباہ و برباد کرنے کا جس دن ہماری آئی ایس آئی نے سوچ لیا، تو آپ اندازہ کر لیں آپ تو ایک امرت پال کو نہیں گرفتار کر پا رہے. تو یہ بھارت کیسے بچے گا؟ ہم یہ نہیں سوچتے. ہم اپنے ہمسایوں سے اچھے تعلقات چاہتے ہیں. ہماری انٹیلیجنس ایجنسی نے ہمیشہ انسانیت کی قدر کی ہے، انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں نہیں کی انہوں نے، اور دشمن کو ایک اچھے دشمن کی طرح ٹریٹ کیا ہے، نہ کہ انسانیت سے گرے ہوئے کوئی ایسے اقدامات کیے ہیں. جیسے بھارت خود اپنی آرمی کو، انہوں نے پلوامہ اٹیک میں اپنی آرمی کو مروایا، ان کے منسٹرز اس بات کا اقرار کر رہے ہیں. اس طرح کے گھٹیا کام ہماری انٹیلیجنس ایجنسی کے پاس نہیں ہے. یہ گھٹیا کام آپ ہی کو مبارک ہوں. اور آپ جو یہ الزام لگا رہے ہیں کہ یہ آئی ایس آئی نے چھپایا ہے، تو پھر تو آپ کو ڈوب کے مر جانا چاہیے کہ آپ اپنے ہی ملک میں، اپنے ہی صوبے میں، پنجاب میں ایک امرت پال کو نہیں گرفتار کر پا رہے. تو پھر آئی ایس آئی کی طاقت کا اندازہ لگا لیں آپ. تو آپ کو بڑا سوچ سمجھ کے پاکستان کے بارے میں سوچنا چاہیے. عوام بہت باشعور ہو چکے ہیں ہندوستان کے بھی، ان کو پتہ ہے کہ یہ انتہائی گھٹیا قسم کے لوگ ہیں. جب ان کے اوپر ناکامی کے بادل چھا جاتے ہیں تو یہ الزام پاکستان کے اوپر لگا دیتے ہیں. تو ناظرین، امرت پال ابھی تک گرفتار نہیں ہوا. یہ بڑی اہم چیز تھی جو آپ تک پہنچانی تھی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تو آپ دیکھتے رہیے ویٹو نیوز. خدا حافظ.